अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। 24 करोड़ इंसानों के देश में इस वक्त 14 करोड़ 30 लाख इंसान दफा 144 की बंदिशों का शिकार है, लेकिन मसला हल नहीं हो रहा। ये मौजू हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। क्या रूस यूक्रेन तनाज़े के बाद दुनिया तीसरी आलमी जंग के किनारे पर पहुंच गई है? प्रोग्राम में इस सवाल का जवाब भी तलाश करेंगे। तहरीक इंसाफ की जानिब से एहतजाज पर इसरार और हुकूमत की जानिब से ये एहतजाज रोकने पर इसरार एक सवाल को भी जन्म देता है। वो सवाल क्या है, ये सबसे पहले इस पर बात करेंगे। आंसू गैस तो चलो चलना है, जो चलना है वो आपको आपके कमांडर्स खुद बता देंगे। इस दफा आपने जो आएगा उसको अरेस्ट करना है, उसको जाने नहीं देना। जो भी इस एहतजाज के लिए आएगा गिरफ्तार होगा, मुकदमात कायम होंगे। किसी को इजाजत नहीं होगी कि वो सरकारी या निजी अमलाक को नुकसान पहुंचाएं, शहरियों के जानो माल को जो है उसको नुकसान पहुंचाएं। तो जो आएगा सख्त से सख्त कार्रवाई उसके खिलाफ अमल में लाई जाएगी, वो चाहे सरकारी अफसरान हो। KP के इस दफा कोई उसमें रिलैक्सेशन नहीं। शहर बंद किए गए, लोग बाहर नहीं निकले, एहतजाज नाकाम हो गया। कोई बीमार था, इसने अस्पताल जाना था। कोई मर रहा था, इसे सांसें दरकार थी। कोई मर चुका था, इसे बस कब्र के हवाले करना था, लेकिन किसी भी चीज की इजाजत ना दी गई। लोग बाहर नहीं निकले, एहतजाज नाकाम हो गया। सड़कें कंटेनरों से भर दी गई, लोग बाहर नहीं निकले, एहतजाज नाकाम हो गया। जबर का राज हुआ, लोग बाहर नहीं निकले, एहतजाज नाकाम हो गया। मुकदमात दर्ज हुए, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ, गिरफ्तारियां की गई, लोग बाहर नहीं निकले, एहतजाज नाकाम हो गया। रास्ते बंद किए गए, बसों के अड्डे बंद कराए गए, हॉस्टल और गेस्ट हाउस बंद कराए गए, लोग बाहर नहीं निकले, एहतजाज नाकाम हो गया। पंजाब से लेकर खैबर पख्तूनख्वा तक रुकावटों के अंबार लगाए गए, लोग बाहर नहीं निकले, एहतजाज नाकाम हो गया। तालियां, मुबारकबाद, लग रहे हैं आप इस काम पे। यानी ये सब करने के बाद अगर आप ये कहें कि एहतजाज नाकाम हो गया तो अफसोस है ऐसी सोच पे। और फिर अगर आप ये सब कुछ कर रहे हैं, आपको पूरा मुल्क बंद करना पड़ रहा है, तो फिर ये मानिए कि आपको इस बात का खदशा था कि एहतजाज कामयाब हो जाएगा, लोग बाहर निकल आएंगे। लेकिन सवाल यहां पर यह है नाज़रीन कि कब तक तहरीक इंसाफ एहतजाज की कॉल देती रहेगी? कब तक मुल्क को कंटेनरिस्तान बनाया जाता रहेगा? कब तक सियासी इंतशार जारी रहेगा? कब तक छड़ियों और हथकड़ियों का दौर रहेगा? कब तक पाकिस्तान पुलिस स्टेट बना रहेगा? तहरीक इंसाफ को एहतजाज से रोकने के लिए हुकूमत की कोशिशें जारी हैं। कभी धमकाया जाता है, कभी जो है वो डराया जाता है कि जो इस्लामाबाद आएगा पकड़ा जाएगा। गिरफ्तारियों के लिए इस्लामाबाद के थानों में इंतजामात भी कर लिए गए, कैदी वैन्स भी इस्लामाबाद पहुंच चुकी हैं। इसके साथ साथ राब्ते भी किए जा रहे हैं और एहतजाज का फैसला मनसूख करने का मुतालबा भी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बैरिस्टर गौहर से फोन पर राब्ता किया और इन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म से आगाह किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला है कि तहरीक इंसाफ को एहतजाज की इजाजत ना दी जाए। बैरिस्टर गौहर को बताया गया कि हुकूमत तो अदालत के हुक्म की पाबंद है, जुलूस या धरने की इजाजत नहीं दी जाएगी। तहरीक इंसाफ को यह भी बताया गया कि बेलारूस के सदर पाकिस्तान आ रहे हैं और वो 27 नवंबर तक पाकिस्तान ही रहेंगे। तहरीक इंसाफ कह रही है कि हुकूमत से कोई मुज़ाकरात अगर होंगे तो वो बानी तहरीक इंसाफ की रिहाई के बाद ही होंगे। PTI के मुताबिक जो हुक्म बानी से मिला है इसे हर सूरत पूरा किया जाएगा, हर सूरत डी चौक पहुंचा जाएगा। वार्निंग दे रहा कि आप हमारे ऊपर शेलिंग करते हैं, हमारे ऊपर रबर बुलेट चलाते हैं, हमारे ऊपर आप बेइंतहा तशद्दुद करते हैं, हमारे रास्तों में खलके खोलते हैं, कंटेनर खड़े करते हैं और उसके बाद हमारे ऊपर स्ट्रेट फायरिंग करते हैं। कोई भी नुकसान अगर होगा, किसी का भी नुकसान होगा तो ये हुकूमत उसकी जिम्मेदार। नाज़रीन, एहतजाज से 2 दिन पहले नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस का एक हैरान कुन नोटिफिकेशन आया। इसमें कहा गया था कि 22 नवंबर की रात 8 बजे से 6 मोटरवेज बंद होंगी। इस नोटिफिकेशन के मुताबिक पेशावर से इस्लामाबाद, लाहौर से इस्लामाबाद, लाहौर से अब्दुल हकीम, पिंडी भटिया से मुल्तान, सियालकोट से लाहौर और DI खान से हकला जाने वाली मोटरवेज बंद होंगी। इन 6 मोटरवेज को बंद करने की वजह यह बताई गई है कि इन्हें मेंटेनेंस यानी देखभाल की खातिर बंद किया जा रहा है। यानी 6 की 6 मोटरवेज अचानक देखभाल की जरूरत पड़ गई इनको।
22 नवंबर की रात 8 बजे बंद की गई मोटरवेज खोली कब जाएंगी? नोटिफिकेशन में इस बारे में कुछ भी नहीं बताया गया। इन 6 मोटरवेज के साथ साथ जिला झेलम की अहम शाहराहों और पुलों पर रुकावटें लगाई गई हैं। आजाद कश्मीर को पंजाब से मिलाने वाला मंगला पुल कंटेनर लगाकर बंद किया गया। फैसलाबाद में जाने वाले रास्तों पर भी कंटेनर्स हैं। गुजरावाला के रास्ते भी बंद हैं। लाहौर से इस्लामाबाद जाने वाले रास्ते भी बंद हैं। लाहौर की रिंग रोड बंद है। ठोकर न्याज बेग बाबू साबू इंटरचेंज, सगिया पुल, शाहदरा चौक बंद है। पिंडी इस्लामाबाद के दरमियान पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद है। मेट्रो सर्विस भी बंद है। कल के एहतजाज में दहशतगर्दी का थ्रेट अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। यह अलर्ट इंसदादे दहशतगर्दी के इदारे नेक्टा ने जारी किया। कहा गया है कि फितना फुल खवारिज के दहशतगर्दों की अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दाखिले की इत्तलात, बड़े शहरों में दहशतगर्दी हो सकती। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा रऊफ हसन कह चुके हैं कि तहरीक इंसाफ के इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात हो रहे हैं। रोज़नामा जंग पर यह खबर भी लगाई गई है कि तहरीक इंसाफ एहतजाज मंसूख करने पर गौर कर रही है, लेकिन हुकूमत कह रही है कि तहरीक इंसाफ से कोई बात नहीं हो रही। एहतजाज के हवाले से बानी तहरीक इंसाफ की अहलिया बुशरा बीबी भी मुतहर्रिक थी, लेकिन 2 रोज पहले उन्होंने सऊदी अरब के खिलाफ एक बयान दिया जिसे सियासी और सिफारती सतह पर सख्त रद्द अमल का सामना करना पड़ा। आज खबर आई है कि बुशरा बीबी की तबीयत खराब हो गई है और वह एहतजाज में शामिल नहीं होंगी। बात करेंगे इस हवाले से। मैं ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब आमिर डोगर साहब ने। डोगर साहब बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। डोगर साहब, अब रुकावटें तो हैं, क्या किया जा सकता है इनका, लेकिन ये बताइए आपके पास कोई ऑल्टरनेटिव, कोई मुतबादिल हिकमत अमली है एहतजाज को कामयाब बनाने की? क्योंकि जहां से हम देख रहे हैं बहुत मुश्किल है कि पंजाब से लोग पहुंच सके इस्लामाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया भाई, आपने अपने इब्तदाइये में जो मंजरनामा पेश किया है पाकिस्तान का, आज सुबह से और बिलखसूस रात से पूरा पाकिस्तान जैम हो गया है और ये हमारे एहतजाज की कामयाबी की पहली मंजिल है। हमारा एहतजाज तो कामयाब हो गया कि जब खौफ के मारे, डर के मारे इन्होंने पूरा पाकिस्तान जैम पैक कर दिया। मोटरवेज, हाईवेज, जिले, तहसीलें, शहर, तो ये है भोखलाहट और यही कामयाबी है इस एहतजाज की जो हमने रिकॉर्ड करवाना था कि आज पाकिस्तान की तारीख में अगर कोई रेलेवेंट है तो वो सिर्फ इमरान खान है, अगर कोई पॉपुलर पार्टी है तो वो तहरीक इंसाफ है। अवाम की, जमहूर की आवाज को आप कब तक दबाएंगे? अपनी फस्तायत के जरिए, अपनी हुकूमती मशीनरी के जरिए, अपने जोर और जबर से जितना भी दबा लें। अल्लाह अल हक है, इमरान खान को 2.5 साल में आपने डोगर साहब तरह से कोशिश। सर ये बताइएगा कि कल के एहतजाज में बुशरा बीबी शरीक हो रही है सर? उसके टिकट होल्डर्स को, हर बंदे को आपने कोशिश की दबाने की जी, लेकिन ना अवाम बेखौफ हुए, ना कारकुन पीछे हटे, ना लीडरान पीछे हटे और ना इमरान खान झुका। तो ये है कामयाबी इस जमात की जो 75 साला तारीख में एक नई तारीख मुरतब कर रही है कि जिससे आपने बल्ला छीन लिया, जिनकी खवातीन को इज्जत की चादर की आपने पामाली की। 1.5 साल से जायद ना हक बेगुनाह इमरान खान समेत उनकी लीडरशिप जेलों बंद की कैद की सोबतें बर्दाश्त कर रही हैं। इस वक्त तक जो मुझे इतला आई है 5000 के लगभग कारकुन पूरे पंजाब से गिरफ्तार कर लिए गए हैं और आज रात बजे 2:30 आप इंटरनेट भी बंद कर देंगे, मोबाइल सर्विस भी बंद कर देंगे, कुछ भी कर लें, जब तक आप इमरान खान को उसका छीना हुआ मैंडेट वापस नहीं देते, इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा। इस मुल्क में पैसा नहीं आएगा? आप सियासी इस्तेहकाम की बात कर रहे हैं, आप इंटरनेट बंद कर देंगे, आप मोबाइल फोन सर्विस बंद कर देंगे, इस मुल्क में इन्वेस्टर नहीं आएगा? सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा। अगर सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा तो आपकी बात को सेकंड करूंगा, मुआशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। Exactly. पूरी दुनिया देख रही है कि जो जुल्म और जबर का आपने बाजार गर्म किया हुआ है, पूरी दुनिया देख रही है कि आपने रूल ऑफ लॉ का जिस तरह भट्ठा बिठा दिया है, पूरी दुनिया देख रही है कि आपने सुप्रीम कोर्ट पे कब्जा करके उसको सिविल कोर्ट से भी नीचे ले गए हैं। पूरी दुनिया देख रही है कि 8-5 से
अक्सरियती सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को आपने मानने से अच्छा, मुझे अब ये इनकार बताएं ना कर डॉक्टर साहब हम थोड़ी सी बात करते हैं इस तरह की कि जिसमें जरा आपके अगर तो सपोर्टर देख रहे हैं जरा वो भी आगाह हो जाएं, वो लोग जो कंटेनरों के बायस एहतजाज में शिरकत नहीं कर पा रहे वो भी आगाह हो जाएं कि प्लान क्या है। अब क्या ये लोग पहुंच तो नहीं पाएंगे, देन व्हाट? एक दूसरा मुझे ये बताएं सर, कि बुशरा बीबी वो पहुंचेंगी एहतजाज में? देखें, प्लान ये है कि हमने पूरे पाकिस्तान से निकलना है और निकल के पाकिस्तान पूरे को ये दिखाना है एक मजबूत एहतजाज के जरिए कि हमने हुकूमत का पहिया जाम करना है और उसको मफलूज करना है। हुकूमत हम तो अभी निकले ही नहीं है, हुकूमत ने पहले ही पहिया जाम करके इस मुल्क का निज़ाम जिंदगी को मफलूज कर दिया। ये है हमारी सबसे बड़ी कामयाबी। एहतजाज यही होता है ना, हमने ना कानून हाथ में लेना है, ना हमने कोई पब्लिक खुदा ना खास्ता किसी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाना है, ना हमने खुदा ना खास्ता जो ये बार बार अपना बयानिया बना रहे हमने किसी पर धावा बोलना है। नहीं, उसमें सर मैं आपकी बात काटूंगा डॉक्टर साहब, नहीं देखिए इसमें आपकी बात मैं काटूंगा। इसमें एक हिस्ट्री है स्टार्टिंग फ्रॉम 2014 पीटीवी हमला, फिर आ जाते हैं 25 मई, फिर आ जाते हैं चलो 9 मई। आप कह रहे हैं कि हमने किया नहीं था, लेकिन 9 मई में लोग आपके डंडे सोटे लेकर निकले थे। उससे पहले जो जमान पार्क में होता रहा था वो भी आपके सामने है। सो वायलेंस की हिस्ट्री कहीं ना कहीं आपकी जमात से जुड़ी हुई है, उस पे हुकूमत कहती है जनाब क्योंकि आपकी एक हिस्ट्री है, दैट्स व्हाई वी हैव टू टेक प्रिकॉशनरी मेजर्स। मैं पिछली बातों का तो जवाब नहीं देता, आज मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि कोई वायलेंस नहीं होगा। अगर आप पुरअमन तरीके से हमें कहीं धरना देने के लिए बिठा दें और हम अपना एहतजाज वहां रिकॉर्ड कराएं तो कोई वायलेंस नहीं होगा। ये खौफ है इनका, क्योंकि ये बैसाखियों पर मबनी एक हुकूमत है और इनके पैरों तले से जमीन निकल चुकी है और इनको पता है कि किसी दिन भी इतना खौफ है कि कुछ भी हो सकता है। चलें ठीक। डॉक्टर साहब इंतहाई मशकूर हूं सर कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, अब आप ये जानना चाह रहे हैं इस वक्त हो क्या रहा है, कंटेनर्स कहां कहां लगाए गए हैं, रस्ते कौन कौन से बंद किए गए हैं, क्या पीटीआई के कारकुन वाकई निकल पड़े हैं इस्लामाबाद की जानिब, निकले हैं तो किस रस्ते से पहुंचेंगे। एक न्यूज की टीम ने और प्रोग्राम एक पाकिस्तान की टीम ने अपने तमाम नुमाइंदगान से कहा कि वो हमें तमाम जगहों की जो है वो लाइव रिपोर्टिंग वहां से हमें बताएं कि हो क्या रहा है, वो हमें अपडेट करेंगे और बहुत ही अच्छा काम वो कर रहे हैं जब से उन्होंने इस पे आगाह करना हमें शुरू किया है हमारे नुमाइंदगान ने। लाहौर से असलान हैदर है हमारे साथ, पेशावर से सफीरुल्लाह है, इस्लामाबाद से साकिब सैयद है, अटक से फैसल जावेद है। बहुत इंपॉर्टेंट मकाम है अटक, जहां से खैबर पख्तूनख्वा और फिर पंजाब के अंदर एंट्री होगी, वहां से फैसलाबाद से एहतशामुल हक है। लाहौर से आगाज करते हैं। असलान, लाहौर में आज बहुत ट्रैफिक देखी गई, कहा गया कि एग्जिट और एंट्री पॉइंट्स को बंद किया गया, लेकिन इसके साथ साथ रिंग रोड भी बंद कर दी गई है। लाहौर में कहां कहां पे ब्लॉकेड है और इस वक्त क्या यहां पर भी तहरीक इंसाफ के कारकुन आपको कुछ सरगर्म नजर आते हैं इस्लामाबाद पहुंचने के लिए? जी देखें, ये कल रात से जैसे ही मोटरवे इसको बंद किया गया, मोटरवे की जानिब से एक आपने जैसे बताया कि इतला आम का जो था अपने सोशल मीडिया पर लगाया गया कि कल रात 8 बजे से मोटरवे इसको बंद कर दिया जाएगा, लेकिन उससे पहले ही मोटरवे इसको बंद कर दिया गया था। मोटरवे M1, 2, 3, 4 और मोटरवे M11 तो मुकम्मल तौर पर कल रात से बंद है। इसके बाद आज सुबह से जो लाहौर के तमाम दाखिली खारजी रास्ते थे, जिनमें सबसे अहम जो है वो ठोकर न्याज बेग है, यहाँ इसको भी मुकम्मल तौर पे ट्रैफिक के लिए बंद किया गया। शाहदरा मोड़ स्टिल अभी तक बंद है, वहाँ पे कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। और इसके साथ सगिया मोड़, फुल्लामला चौक, उसे भी मुकम्मल तौर पे बंद किया गया। मौलाना शौकत अली रोड जो था उसको भी मुकम्मल तौर पे ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया था। अच्छा। मतलब ना तो शहर में कोई दाखिल हो सकता था और ना ही जो है वो यहाँ से कोई बाहर जा सकता है। ये तो लग रहा है कि विद इन द सिटी भी कम्यूट नहीं कर सकते लोग, जो आप बता रहे हैं हालत। देखिए, अच्छा। ये आप यहाँ पर दाखिली खारजी रास्तों पर पुलिस की नफिकें, यहाँ पर पुलिस की भारी जो तादाद है यहाँ पर जी जी, इनकी अब शिफ्ट चेंज हो रही हैं, इन लोगों के हाथ में लाठियाँ भी हैं और ये एंटी राइट फोर्स के दस्ते यहाँ पर मौजूद है। प्रिजन वैन्स दाखिली खारजी रास्तों पर लगाए गए हैं, खड़े किए गए हैं। अच्छा। और इसके साथ साथ पुलिस जो है वो काफ़ी एक्टिव दिखाई दे रही है। लेकिन अब जो मौजूदा सूरत हाल है, सिर्फ लाहौर की एक शाहराह को खोला गया ट्रैफिक के लिए, क्योंकि केनाल रोड पर भी ट्रैफिक की लंबी कतारें लगी थी जब मुल्तान रोड को बंद किया। चले, जिसके बाद अच्छा, यानी पूरे लाहौर को बंद किया गया है, पूरे लाहौर को बंद किया गया है। जैसे लग रहा है जैसे खैर न जाने क्या होने जा रहा है और पुलिस की भारी नफरी तैनात है।
समझ नहीं आ रहा कि हुकूमत करना क्या चाह रही है। अच्छा, हम चलते हैं अपने दीगर नुमाइंदगान की तरफ। हमें इस वक्त पेशावर से सफीरुल्लाह ने ज्वाइन किया है। सफीर, ये बताइएगा, ये तो अब खैबर पख्तूनख्वा है, हुकूमत भी पीटीआई की है, यहाँ पर तो यकीनी तौर पे पाबंदियां नहीं होंगी, तो जरा तैयारियों के हवाले से बताएं कि यहाँ की पीटीआई की क़यादत किस हद तक आपको एक्टिव नजर आ रही है, एनर्जेटिक नजर आ रही है कल के एहतजाज के लिए? देखें अली हैदर, तमाम तर बंदिशों और रुकावटों और फोर्स डिप्लॉयमेंट के बावजूद भी इंतहाई हैरानकुन तौर पर यह देखा जा रहा है कि पीटीआई के जो कायदीन हैं और कारकुन हैं कल के एहतजाज के लिए इंतहाई पुरजोश और चार्ज हैं। जितने भी इनके ज़राए हैं पीटीआई के और जिनसे भी हमारा रब्ता हुआ है वो इस वक्त चार्ज है और वो कल के लिए वो इस इंतज़ार में है कि कल का दिन पहुंचता है और वो किस तरह ये हदें और ये रुकावटें जो है तो वो अबूर करते हैं। आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के तर्जुमान की जानिब से इंतहाई एक बयान, दिलचस्प बयान सामने आया जिसमें यह कहा गया कि इस बार हम गो के जो सरकारी मशीनरी है वो इस्तेमाल नहीं करेंगे इन काफिलों के साथ, लेकिन हमने प्राइवेट तौर पर हैवी मशीनरी का अपने लिए बंदोबस्त कर रखा है और इन हैवी मशीनरी में स्पेशली जो शेलिंग होगी, जो आंसू गैस की जो शेलिंग होगी उसको रोकने के लिए भी हमने बंदोबस्त किया हुआ है। और इसके बावजूद जो दिलचस्प बात सामने आई उसमें यह कहा गया है कि शेलिंग की सूरत में हवा का रुख बदलने के लिए, उसका रुख मोड़ने के लिए भी हमने इंतजाम कर रखे हैं। तो ये कल देखा जाएगा कि ये सफीर, ये क्या चीज होती है जो शेलिंग के गोलों के हवा का रुख बदल देती है? क्या ये क्या चीज है? ये इंतहाई एक दिलचस्प सी बात सामने आई है, लेकिन आज दावा किया गया है वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के तर्जुमान की जानिब से, उनसे हमारा रब्ता भी हुआ लेकिन उन्होंने अभी इस बात को एक्सपोज नहीं किया और उन्होंने ये कहा कि कल आवाम को और सब हुकूमत को और जो रुकावटें खड़ी की गई हैं अंदाजा हो जाएगा कि किस तरह हम ये। सफीर, मैं आपके पास आता हूं साकिब सैयद इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद को पिछले कई महीनों से साकिब कंटेनर सिटी कहा जाने लगा है और मुझे बड़ा दुख होता है यहाँ के शहरियों की उस तकलीफ को देख के कि उनको हर दूसरे तीसरे महीने कंटेनर्स की कैद में रहना पड़ता है। यहाँ पे क्या इंतजामात हैं और क्या आपको लगता है कि इस्लामाबाद के लोग खुद निकलेंगे? क्योंकि यहाँ पे आई डोंट थिंक सो कितनी बड़ी तादाद है जो कि पीटीआई के कारकुनों की या उनके सपोर्टर्स की हो। जी देखिए, शुक्रिया अली। देखें, इस जगह इस्लामाबाद की बात करें, इस वक्त पर तो पूरा पाकिस्तान जो है वो कह सकते हैं कि लॉकडाउन की शिकार है, लेकिन अगर ख़ास तौर पर इस्लामाबाद की बात करें तो इस्लामाबाद चूँकि वफाकी दारुल हुकूमत है, यहाँ पे एक इमेज बनती है पूरे पाकिस्तान के लिए, लेकिन इस वक्त पे पूरा इस्लामाबाद जो है उसको बंद कर दिया गया था। अभी की बात नहीं करा, 22 तारीख कल जैसे दिन गुजरा है, 22 तारीख से मुख्तलिफ शाहराहों को बंद करना शुरू कर दिया था। चूँकि इस मरतबा कुछ स्ट्रेटेजी इनकी अलहदा है, क्योंकि ये सेक्टर वाइज जो है रास्ते बंद कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो आम शहरी है, जो लोकल शहरी है, उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जैसे कल की डेट में हॉस्टल के लड़कों को जो कॉलेजेस में पढ़ते हैं, चूँकि इस्लामाबाद में मुसाफिर काफ़ी ज़्यादा है, तो जब उनको 8 बजे का नोटिस दिया गया कि आप अपने हॉस्टल बंद करें, जिसकी वजह से जो हॉस्टल के लड़के हैं वो काफ़ी परेशान थे, क्योंकि उनको कहा जाए कि आप 27 तारीख तक जो है आप वापस इस्लामाबाद ना आए, अपने हॉस्टल ना आए। तो कुछ लोग गिलगित बल्तिस्तान के स्टूडेंट थे या इसके अलावा जो दूर दराज जो इलाके वहाँ से आए हुए थे, और 8 बजे का टाइम अड्डों को दिया हुआ था कि आप अड्डे अपने बंद करें। तो जो बच्चे थे काफ़ी मुश्किलात का शिकार थे। इसके अलावा अगर इस्लामाबाद की बात करें कंटेनर्स की, कहाँ पे कंटेनर्स लगे हुए हैं, तो इस्लामाबाद में तकरीबन 1000 के करीब जो है वो कंटेनर। अच्छा, 1000 कंटेनर इस्लामाबाद में लगा दिया उन्होंने? ये मतलब कैपिटल सेल सिटी है। एहतशामुल हक, हम एक काम करते हैं, जरा इस्लामाबाद से नीचे साउथ की तरफ आते हैं, एहतशामुल हक की तरफ चलते हैं। फैसलाबाद में मौजूद हैं एहतशामुल हक साहब, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, ये बताइए, फैसलाबाद एक ऐसा शहर है जो सियासी तौर पे बड़ा सरगर्म रहा है। यहाँ पर पीटीआई के एमएनए एमपीएस जीते भी थे जिनको सपोर्ट थी पीटीआई की। यहाँ पर सूरत हाल क्या है? फैसलाबाद को भी बंद किया गया है क्या? जी बिल्कुल, फैसलाबाद में भी जो इंटरचेंजेस हैं वो बंद कर दी गई हैं। मोटरवे की फैसलाबाद को 3 इंटरचेंजेस लगती हैं, अमीपुर है, कमालपुर है और डिप्टी वाला इंटरचेंज है। ये तीनों बंद कर दी गई हैं कंटेनर लगाकर, और किसी भी गाड़ी को नहीं जाने दिया जा रहा। उसके अलावा फैसलाबाद में जितने भी बस अड्डे हैं, जो मेन लारी अड्डा है, जनरल बस स्टैंड है, इसके अलावा GTS है या जो दीगर प्राइवेट अड्डे हैं, तमाम अड्डों पर ज़ुबानी कह दिया गया है
کہ اسلام آباد راولپنڈی کی طرف کوئی بھی بس نہیں جائے گی, لاہور کو کوئی بس نہیں جائے گی, اور فیصل آباد سے اب لاہور, اسلام آباد, راولپنڈی, پشاور اور ان ایریاز میں کسی قسم کی کوئی بھی بس سروس نہیں جا رہی ہے. بس سروس نہیں جا رہی ہے. آپ میرے پیچھے ویری گڈ. میں اس بات پہ داد تحسین پیش کروں گا حکومت کو کہ اگر کسی کا کوئی ایمرجنسی ہوگی, شادی بیاہ, کوئی فوتیدگی, کچھ بھی ایسا ہوگا تو وہ نہیں جا سکتا, کیونکہ حکومت کو لگتا ہے کہ اگر میں ٹرانسپورٹ کھول دی تو پھر پی ٹی آئی کا احتجاج کامیاب ہو جائے گا. آفرین ہے جی حکومت پہ. اچھا, اب ہم چلتے ہیں اٹک. فیصل جاوید وہاں پہ موجود ہے. یہ بتائیے گا فیصل کہ اٹک میں پی ٹی آئی کو روکنے کے لیے کتنے روڑے اٹکائے گئے ہیں؟ جی بالکل, 24 نومبر جو کل ملک بھر میں پی ٹی آئی کا احتجاج ہونے جا رہا ہے, اس کے پیش نظر میں اس وقت موجود ہوں اٹک خرد کے مقام پر. یہ کے پی کے اور پنجاب کے سنگم پر واقع ہے. اٹک خرد چیک پوسٹ ہے جہاں پر اس وقت کنٹینرز کی پکڑ دھکڑ کا سلسلہ بھی جاری ہے, اور اس جی ڈی روڈ کے مقام پر دونوں طرف کنٹینر کی بھاری تعداد موجود ہے, جنہیں کسی وقت بھی حکومتی یا ضلع انتظامیہ کی جانب سے احکامات ملنے پر اس روڈ کو مکمل طور پر دونوں طرف سے بند کر دیا جائے گا. موٹر وے M1 ہرو پل, غازی بروتھا نہر اور کٹی پہاڑی کے مقام پر اسے مکمل طور پر موٹر وے کو سیل کر دیا گیا ہے. وہاں پر بھی کنٹینر کی بھاری تعداد جو ہے رکھ کر اسے مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو خوشحال گڑھ چیک پوسٹ ہے وہاں پر بھی ایک جو لائن ہے اس کو جو ہے ٹریفک کے لیے کھولا گیا ہے, اس کو بھی حکومتی احکامات ملتے ہی یا ضلع انتظامیہ کی جانب سے ہدایات کے ملتے ہی اس کو بھی مکمل طور پر بند کر دیا جائے گا. اور میں اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ حکومت اور انتظامیہ نے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے موٹر وے کے اطراف میں ہیلی پیڈ بھی تیار کر لیا ہے. گزشتہ دنوں جی بڑی تیاری ہے جی پی ٹی آئی کے احتجاج کو روکنے کے لیے. ٹھیک ہے, حکومت کو اگر نہیں پسند تو روکے, لیکن جس طرح عوام کی زندگی کو اجیرن کیا گیا ہے, عوام کا کیا قصور ہے, یہ ہم پوچھیں گے حکومتی ترجمان سے اس وقفے کے بعد. بریک کے بعد حاضر ہیں. آخر عوام کا کیا قصور ہے؟ کہا جا رہا ہے کہ آج رات 12 بجے انٹرنیٹ بھی بند کر دیا جائے گا, موبائل فون سروس بھی بند کر دی جائے گی. آخر ایسا کیا ہو گیا ہے؟ کوئی جنگ لڑ گئی ہے؟ کیا ہوا ہے؟ بات کریں گے. حکومتی ترجمان کوثر قاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. قاظمی صاحب شکریہ سر. پاکستان کو کنٹینرستان بنا دیا ہے, سڑکیں بند ہیں, موٹر ویز بند ہیں, رنگ روڈ بند ہے. 24 کروڑ میں سے 14 کروڑ پاکستانی وہ مواصلات کا نظام ان کے لیے آپ نے بند کر کے رکھ دیا ہے. سر کیا وجہ کیا ہے؟ یہ کیا حکمت عملی ہے سر؟ ایک سیاسی جماعت کو روکنے کے لیے پورا پاکستان بند کیا ہوا ہے آپ نے. مسئلہ یہ ہے علی حیدر کہ کے پی کے حالات دیکھیں نا, کے پی میں کس قسم کی سچویشن ہے. بے گناہ لوگ مر رہے ہیں, 6 ماہ کے بچے سے لے کے 18 سال کا جوان جو ہے وہ شہید کیا جا رہا ہے وہاں پہ. تو ان کی ترجیحات کیا ہیں؟ کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں, وہ لشکر لے کے پنجاب میں اور وفاق پہ چڑھائی کرنا چاہتے ہیں بغیر کسی مقصد کے. ایک ایسے شخص کو چھڑانے کا مطالبہ کر رہے ہیں جس پہ اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں یار, 190 ملین پاؤنڈز ہو, توشہ خانہ کے تحائف بیچنے کے معاملات ہوں, یا سانحہ 9 مئی کی ذمہ داری ہو. اب ایسے شخص کو آپ مطالبہ کر کے حکومت وقت کو بلیک میل کر کے کیسے چھڑا سکتے ہیں؟ پھر آپ نے دیکھا کہ صرف چھڑانے کا معاملہ نہیں ہے, یہ ہمارے جو برادر ملک ہیں ان کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب کر رہے ہیں. ایک جگہ بات کی, یہ جو پردہ نشین نقاب پوش حاضر ہو کے سعودیہ پہ جب الزام لگا رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ جناب وہاں پہ شریعت نافذ, وہ وہاں پہ اچھا نہیں, مجھے ایک بات بتائیں سر قاسم صاحب, تو یہ کس بندے سر وہ یہ بہت برے ہوں گے سر, ان کے جرم کی سزا پورے پاکستان کو کیوں دی جا رہی ہے سر؟ 14 کروڑ عوام کو کیوں دی جا رہی ہے سر؟ آپ نے مبہوس کر کے رکھ دیا ہے پورے ملک کو. احتجاج کی کال وہ دیں گے, جب وہ کال دیں گے آپ کال پہ ہی پورا ملک بند کر دیں گے سر. اکانومی کو کتنا نقصان پہنچے گا اس سے؟ عوام کی جان و مال کی حفاظت اب کیسے کریں گے جب ایک لشکر آ رہا ہے سر پہ کفن باندھ کے اور پیچھے ورثا کو کہہ کے آ رہے ہیں بھائی ہماری قبریں کھود دینا, ہم نے جہاد الجہاد کے نعرے لگائے ہیں. تو آپ رستے بند کریں گے یا کھول دیں گے؟ بھائی آپ نے رستے بند کرنے ہیں اپنی عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے. اگر انہیں تھوڑی تکلیف ہوتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے بھائی. وہ آ رہے ہیں, انہوں نے اپنے بانی تحریک انتشار کو چند لاشوں کا تحفہ دینا ہے, اس کے علاوہ ان کو کوئی مقصد نہیں ہے.
ملک میں افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں, انتشار پھیلانا چاہتے ہیں, اور ملک جو ایک ترقی کی راہ پہ گامزن ہے اس کا رستہ روکنا چاہتے ہیں. تو ایسی سر آپ نے سب کر کے دیکھ لیا کوثر کاظمی صاحب, آپ نے پارٹی توڑ کے دیکھ لی, آپ نے مقدمے بنا کے دیکھ لیے, پارٹی لیڈرشپ اندر ڈال کے دیکھ لی, آپ نے 8 فروری کر کے دیکھ لیا. 8 فروری کو جو کچھ ہوا آپ سب کے سامنے ہی ہے سر, وہ سچ ہے جھوٹ ہے اس پہ کوئی انویسٹیگیشن پتہ نہیں کبھی ہوگی یا نہیں ہوگی, لیکن سب کر کے دیکھ لیا سر. پارٹی وہیں کھڑی ہے, ان کا نیریٹو وہیں کا وہیں کھڑا ہے, عوام میں ان کی سائزبل سپورٹ بھی ان کو حاصل ہے. آپ ان کو سیاسی طور پہ انگیج کیوں نہیں کرتے ہیں سر؟ نہیں, کیسے کون سے موقف کی بات کر رہے ہیں آپ, کن تحفظات کی بات کر رہے ہیں بھائی؟ اب آپ آ کے جب ریاست کو بلیک میل کر رہے ہیں اور 3-4 مطالبات ہیں آپ کے لیے, ہمارا مینڈیٹ واپس کرو. کون سا مینڈیٹ؟ میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں اس مینڈیٹ کی بات کر رہے ہیں آپ جب ایک بڑے میڈیا ہاؤس پہ بیٹھے ہوئے ایک شخص نے پولنگ ڈے کا آدھا گھنٹہ ابھی ختم ہوا تھا پولنگ کا, تو آپ کو کہہ دیا جی آپ تو کلین سویپ کر رہے ہیں. آپ اسی بیانیوں کو ٹو کر کے ریاست پہ حملہ آور ہو رہے ہیں بھائی. فارم 47 ابھی آپ کے سامنے لاہور میں کیا ہوا؟ عطا تارڑ کے کیس میں جب یہ عدالت میں پیش ہوئے تو ان کے ہاتھ میں کوئی ثبوت, کوئی شواہد نہیں تھے. عدالت نے ان سے پوچھا اور انہوں نے تاریخ مانگی وہاں سے. اگر اتنا پختہ ثبوت اور ان کا یہ موقف درست مان لیا جائے تو بھائی آپ کے پاس تو کاغذ کا ایک ٹکڑا تک نہیں ہے, آپ کے پاس تو کوئی ثبوت نہیں ہے اپنے اس دعوے کو, اپنے اس بیانیے کو سچ ثابت کرنے کے لیے. تو ایسی سچویشن کے اندر جہاں پہ پکڑ دکڑ کی بات ہے, جب آپ ریاست مخالف اقدامات اٹھاتے ہیں, جب ریاست کے خلاف ایک لشکر کی تیاری ہو رہی ہوتی ہے, تو ریاست بھی پھر ایسے اقدامات اٹھاتی ہے جو ضروری ہوتے ہیں, اور وہی ہم کر رہے ہیں. کوثر کاظمی صاحب بہت بہت شکریہ, آپ پروگرام میں تشریف لائے. وقت ناظرین آگے بڑھتے. 29 لاشیں کرم میں اٹھائی ہیں, وہ بھی اس قوم کے بچے تھے, اس قوم کے بھائی بہنیں تھے. کیا وزیر اعلیٰ نے یہ زحمت کی؟ اڈیالہ تو اس طرح پہنچتے ہیں ہر دوسرے دن جس طرح ان کا ننیال ہے, اور زحمت نہیں کرتے کہ آپ کے صوبے کے اندر آپ کی دھرتی پہ خون گرا ہے, آپ وہاں جا کے لوگوں کو سینے سے لگائیں. کے پی کے میں لا اینڈ آرڈر کی ذمہ داری کے پی کی گورنمنٹ کی ہے. پلاٹونز چاہیے تھی 15 ایف سی کو, ہمیں یہاں پہ بھی چاہیے تھی, ہم نے یہاں روک کے ان کو وہاں پہ اویلیبل کر. آپ یہ ان سے پوچھیں کہ آپ کی توجہ وہاں پہ دہشت گردی ختم ہونے کے لیے ہونی چاہیے یا یہاں پہ دھاوا بولنے کے لیے ہونی چاہیے. ہمارا کام ہے, فیڈرل گورنمنٹ کا کام اسسٹ کرنا ہے, ہماری ذمہ داری لا اینڈ آرڈر کی نہیں ہے 18ویں ترمیم کے بعد. 24 کروڑ انسانوں کے دیش میں اس وقت 14 کروڑ 30 لاکھ انسان دفعہ 144 کی بندشوں کا شکار ہیں, لیکن اس ملک کی 7,85,434 نفوس پر مشتمل آبادی گولیوں کی ترتراہٹ, آگ کے شعلوں, خون کے دریا, درد اور چیخوں کے بیچ جی رہے ہیں. 100 کنال زمین کا ٹکڑا اور اس سے جڑا تنازعہ گزشتہ 40 برس سے مسلسل انسانوں کو نگل رہا ہے. سیکیورٹی حصار میں جانے والے قافلے پر حملے کے بعد اس وقت ضلع کرم میں آگ اور خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے. خراسان ڈائری اور مقامی صحافیوں کے مطابق 21 نومبر کو ہونے والے حملے کے بعد گزشتہ شب 250 سے 300 افراد نے ضلع کرم کے 5 مقامات پر حملے کیے, جس کے نتیجے میں 317 دکانیں اور 167 گھر جلا دیے گئے, جبکہ 37 افراد کو گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا. یہ قصہ آج کا نہیں, یہ داستان دہائیوں سے جاری ہے. اس دیش میں آگ اور خون کی ہولی جاری ہے اور شاید کبھی ختم ہی نہ ہو. آج ساری قوم دستے سوال بلند کیے ہوئے ہے. میرے شہروں میں لگی آگ کون بجھائے گا؟ کوئی تو آگے بڑھے, کوئی تو دستے اجل کو روکے, کوئی تو دہشت گردی پھیلانے والوں کے ہاتھ کو جھٹک دے, کوئی تو موت کے بیوپاریوں کا کاروبار تباہ کرے. اس سے پہلے کہ ملک مزید تباہ ہو, اس سے پہلے کہ مزید سہاگ اجڑے, اس سے پہلے کہ مزید لاشیں اٹھیں, اس سے پہلے کہ آگ کرم سے بڑھتے بڑھتے پاکستان کے طول و عرض میں پھیل جائے, اس آگ پر کوئی تو پانی چھڑکے, کوئی تو خون کی اس ہولی کو روکنے کے لیے قدم بڑھائے. لوور کرم کے علاقے اوچت میں حملہ ہوا, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ریاست وہاں پہنچ کر لوگوں کے زخموں پر مرہم رکھتی, آنسوؤں کو صاف کرتی, سر پر دست شفقت رکھتی, لیکن حادثے سے بڑا سانحہ یہ ہوا لوگ ٹھہرے نہیں. حادثہ دیکھ کر رات بھر واقعات ہوئے, بندوقیں آگ اگلتی رہیں, شعلے گھروں اور دکانوں کو راکھ میں بدلتے رہے, لیکن اسے بجھانے کے لیے کوئی آگے نہ بڑھا. انتشار پسندوں کے ہاتھ روکنے کے لیے پولیس نظر نہیں آئی, قانون نافذ کرنے والے ادارے دکھائی نہیں دیے, لاشیں گرتی رہیں, گولیاں چلتی رہیں, شعلے بھڑکتے رہے. اہل کرم وحشت کے سائے میں دہشت کے رحم و کرم پر ہے.
لیکن حکومتی مشینری کہیں دکھائی نہیں دیتی۔ بالآخر 48 گھنٹوں کے بعد صوبائی حکومت کو ہوش آ ہی گیا۔ آج سہ پہر صوبائی وزیر قانون آفتاب عالم ایڈوکیٹ، چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا، کمشنر کوہاٹ ڈویژن ڈی آئی جی کوہاٹ پر مشتمل وفد حالات کا جائزہ لینے اور امن و امان کی بحالی کے لیے جرگے کو دوبارہ فعال کرنے کے لیے کرم روانہ ہوا۔ سوال یہ ہے کہ حکومت کو 2 روز کے بعد 100 کے قریب لاشیں گرنے کے بعد ہی ہوش کیوں آیا؟ جب اتنا بڑا واقعہ ہو چکا تھا تو مقامی عمائدین کو کیوں نہیں اعتماد میں لیا گیا؟ چیزوں کو ہائی لائٹ کیوں نہ کیا گیا؟ حفاظتی اقدامات کیوں نہ اٹھائے گئے؟ حالات یہ ہیں کہ وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ مقامی سیکیورٹی کا معاملہ ہے، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فرماتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کرم کیوں نہیں گئے؟ اگر صوبائی حکومت کرم میں امن و امان قائم کرنے کے لیے سنجیدہ نہیں ہے تو وفاق اپنا کردار ادا کیوں نہیں کر رہا؟ وزیر اعظم کراچی سے گوادر اور کوئٹہ سے لاہور تک سارے پاکستان میں جا سکتے ہیں تو اہل کرم کے دکھوں کا مداوع کیوں نہیں کر پہنچتے؟ ریاست جس نے انتشار پھیلایا، جو دہشت گرد ہے، اسے سزا کیوں نہیں دے رہی؟ جس نے انتشار پھیلایا، آگ لگائی، اسے قانون کے کٹہرے میں کھڑا کرے، نشان عبرت بنائے۔ بارڈر تو بارڈر سمجھ آتا ہے، سرحد پار سے دہشت گرد آ گئے، اب کیسے سمجھ آئے گا کہ کون کرا رہا ہے؟ کیوں 40 برس سے اس آگ کے شعلوں اور خون کی ہولی سے نمٹا نہیں جا رہا؟ بات کریں گے اس حوالے سے۔ ہمارے ساتھ افتخار فردوس صاحب ہوں گے، بیورو چیف ایک نیوز پشاور، اس چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ بریک کے بعد حاضر ہیں ہمارے ساتھ ڈائریکٹر نارتھ ایک نیوز افتخار فردوس صاحب ہیں۔ افتخار صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ افتخار صاحب، کیوں اتنی اوبلیوینٹ نظر آتی ہے صوبائی حکومت؟ اور سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا صوبائی گورنمنٹ وہاں پہ موجود نہیں ہے؟ اس کا فٹ پرنٹ نظر نہیں آ رہا؟ لا انفورسمنٹس کیا کر رہی ہیں سر؟ دیکھیں، جو ٹرائبل ڈسٹرکٹس ہیں اور جو آپ کی نیولی مرجڈ علاقے ہیں، یعنی فاٹا کے علاقے جن کو خیبر پختونخوا کے ساتھ ضم کیا گیا تھا، وہ تبھی ہمارے دھیان میں آتے ہیں جب اس قسم کے مسائل جو ہے وہ روبرو آتے ہیں۔ ورنہ تو جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی گئی آئینی ترمیم کے بعد جو وعدے وعید کیے گئے تھے، ان میں سے کوئی چیز جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی۔ اور جو میکینزم چاہیے تھا سیکیورٹی کے لیے، کیونکہ اب وہ فوج نے تو وہاں سے نکلنا تھا، پولیس نے اس ویکیوم کو فل کرنا تھا، اور وہاں پر ایسا ایک سیٹ اپ بنانا تھا جو ایک عام علاقے جیسے لاہور میں ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب آپ پاٹا چنار اور کرم کے حالات دیکھ لیں اور لاہور کے ساتھ کمپیئر کر لیں اگر، تو آپ کو نظر آتا ہے تو آپ کا گلہ جو ہے وہ نہیں بنتا۔ لیکن اگر نہیں آتا تو سوال یہی ہے کہ افتخار صاحب، ان کا یوں کہہ لیں کہ فیلئر ہے کہ وہاں پہ یہ ایک نظام نہیں قائم کر سکے۔ لیکن جب یہ حادثہ پیش آ گیا اس کے بعد ان کا رسپانس کیسا تھا؟ ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو عہدیداران ہیں وہ 2 دن کے بعد وہاں پر پہنچ رہے ہیں، اور وہ بھی ایک یوں کہہ لیں کہ شو آف ہی ہے، ان کے چلے جانے سے کیا ہوگا؟ تو ان کا رسپانس کیسا تھا آفٹر دا انسیڈنٹ؟ علی صاحب، اگر آپ دیکھ لیں، یہ ایک سڑک ہے جس کی لینتھ تقریباً کوئی 61 کلومیٹر ہے۔ 1985 سے لے کر آج تک اس کو کوئی سیکیور نہیں کر سکا۔ ایک ہی سڑک ہے۔ ٹھیک ہے، یہ کیوں نہیں سیکیور ہوئی؟ اتنے 25-30 سال جو ہے وہ گزر گئے، ادھر کے مسائل کیوں حل نہیں ہوئے؟ یہاں پر ہم آہنگی ابھی تک پیدا کیوں نہیں ہوئی؟ یہ سارے سوال ہیں جن کے جواب جو ہے وہ چاہیے۔ جہاں تک آپ کا یہ سوال کا تعلق ہے کہ ابھی اس میں کوئی ایکشن جو ہے وہ امیڈیٹلی نظر کیوں نہیں آیا، کیونکہ آپ کی موجودگی نہیں ہے۔ آپ کے اسٹیٹ جو وہ ہوتی ہے جو اپنے آپ کو امپوز کر سکے۔ جب آپ چھوڑ دیں کہ اس قسم کے حالات بن جائیں کہ جس میں 40-45 لوگ جو ہے وہ شہید ہو جائیں اور 109-110 افراد جو ہے وہ انجرڈ ہو جائے، اور پھر آپ خود بھی جو ہے، اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ چیف سیکرٹری اور باقی سارا جو مجمع وہاں پہ پہنچا ہے ہیلی کاپٹر میں، کیونکہ وہ روڈ سے نہیں جا سکتے، وہ روڈ ان کے لیے بھی سیکیور نہیں ہے۔ تو جب آپ اپنے ایریا آف گورننس کے اندر سیکیور نہیں ہے تو اس میں کہنے کے لیے بچا کیا ہے؟ آئی مین آپ پوچھنا کیا چاہتے ہیں؟ کیونکہ وہاں پر اسٹیٹ کی ایگزسٹنس ہے سچ نظر ہی نہیں آتی، اور لوگوں کا غم و غصہ اتنا زیادہ ہے کہ اگر آپ ان کو کوئی ریلیف نہیں دیں گے، ان کا مداوع نہیں کریں گے، تو وہ پھر آپس میں ایک دوسروں سے جو ہے وہ مسائل حل کریں گے، اور جو کل ہوا، جو پرسوں ہوا، وہی ہوتا رہے گا۔ اور یہ ایک پہلی بار نہیں ہوا، کئی بار ہوا، اور اسی پر ہم سٹیج پر بیٹھ کر جو ہے یہی باتیں جو ہے وہ کرتے ہیں۔ لیکن پھر وہ لوگ ایک تو فائرنگ کا واقعہ ہوا، اس میں معصوم جانیں گئیں، بہت غلط، اس کا ہم یہ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور واقعہ ہوا جہاں پہ دکانیں، گھر جلائے گئے، وہ بھی بہت غلط۔
دکانیں، گھر جلانا اور سینکڑوں کی تعداد میں جلانا یہ کوئی 30 منٹ، آدھے گھنٹے کا کام نہیں ہے. یہ سلسلہ پورا دن لیتا ہے. اس پورے دن میں کہاں تھا لا اینڈ آرڈر، کہاں تھا سر؟ اور یہ کر کیا رہے تھے؟ کیا کوئی انٹیلیجنس ایسی جگہوں پہ تو انٹیلیجنس بہت مضبوط ہوتی ہے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ شرپسند عناصر ہیں وہ یہ کام کرنے جا رہے ہیں. چلے نہیں پتہ چلا، کام شروع ہو چکا ہے، جلاؤ شروع ہو چکا ہوا ہے، جلانا شروع کر دیا انہوں نے، تب بھی کوئی نہیں پہنچا. دیکھیں اس کا ایک سمپل، میں نے ایک پولیس آفیشل سے پوچھا جو وہاں پر تعینات ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہم سارے جو ہے 500-600 بندے ہیں اور جو مجمع سامنے سے آ رہا ہے وہ اسلحے سے لیس ہے تقریباً 5000 سے اوپر. ایک تو یہ فزیکلی پاسبل نہیں ہے، اس لیے ہم سب سے بہترین حل یہی کر سکتے ہیں کہ عورتوں اور بچوں اور مردوں کو کسی سیف مقام پہ لے جائیں. دوسرا ان کا ایک آرگومنٹ یہ تھا جب ایک فریق نے دوسرے کے اوپر اٹیک کیا ہم ان کو نہیں بچا سکے. ان کا گلہ یہ ہوتا ہے کہ جب اب ہم اپنا بدلہ لینا پورے کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو اب آپ بیچ میں جو ہے آ رہے ہیں، آپ ہمیں تو نہیں بچا سکے لیکن دوسروں کو بچانے کے لیے آ گئے تو پھر اسٹیٹ شاید ان کی پشت پناہی کر رہی ہے. یہ بھی ایک آرگیومنٹ اس کے اندر موجود ہے. لیکن یہ ساری باتیں جو ہے یہ ایک کمزور حکومت کی جو ہے وہ نشانی ہے. اور پرم کا مسئلہ، ایک ہم نے اٹیک، ابھی یہ تو بڑا واقعہ ہے، اس سے پہلے بھی ایک واقعہ ہوا، یہ تقریباً 7واں واقعہ ہے اس سال کے اندر. اس سے پہلے بھی جب اسی طرح کانوائے اٹیک ہوا تو پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ وہ ایک دوسرے پر الزامات عائد کرتی رہی لیکن کوئی گیا نہیں وہاں پر یہ مسئلے کو حل کرنے کے لیے، سوائے اس کی کہ جو بیوروکریٹس اور پولیس والے وہاں پر تعینات ہیں. یہ کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے گورننس سسٹم کے اوپر، سیکیورٹی ایپریٹس کے اوپر. اس کا حل کیا ہونا چاہیے وہ سب کو پتا ہے کہ حل کیا ہے. اس کو آگے موو کیوں نہیں کیا جا رہا؟ یہ سوال جواب جو ہے میں بھی آپ سے مانگتا ہوں کہ کیوں نہیں موو کیا جا رہا، کیونکہ الٹیمیٹلی کوئی ایسی دشواری. یہ ان کا فیلئر ہے. نہیں سر، اس میں کوئی ایکسکیوز ہے ہی نہیں، یہ ان کا فیلئر ہے اور صاف نظر آ رہا ہے کہ ڈیلیبریٹ فیلئر ہے. یہ چاہیں تو اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں، جو کرنا چاہ نہیں رہے ہیں، نہ جانے کیوں، کیا وجہ ہے اس کی. بہت شکریہ افتخار فردوس صاحب آپ کا پروگرام سے کے لیے اتنا ہی. ناظرین مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.